अस्सलाम वालेकुम। बराबरी इंसाफ टेली न्यूज़ बुलेटिन के साथ मैं हूं तैयबा सतार और मैं हूं ज़िशान शेख। शामिल करेंगे सबसे पहले न्यूज़ हेडलाइन। वज़ीर आज़म इमरान खान का PIC की इफ्तिताही तकरीब से खिताब। कहा, महदूद वसाइल के बावजूद PIC पेशावर की तकमील काबिल तहसीन है। सेहत की बेहतरीन सहूलियात की फराहमी अवलीन तरजीह है। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी का कहना है कि पूरे पाकिस्तान की आवाज़ है, इमरान खान को जाना पड़ेगा। हमारा मुतालबा यही है, वज़ीर आज़म 31 जनवरी तक इस्तीफ़ा दें। वफाकी वज़ीर दाखिला शेख रशीद ने कहा कि इस्तीफों का एटम बम चलाने की धमकी फुलझड़ी है, क्योंकि पीपल्स पार्टी जमहूरी अमल पर यकीन रखती है। मरियम औरंगजेब ने कहा कि PDM हर सूबे में एहतजाजी मार्च करेगी तो सूबाई मार्च लॉन्ग मार्च में तब्दील हो जाएंगे। हीर रांझा फिल्म समेत 150 से जायद फिल्मों में अदाकारी के जोहर दिखाने वाली नामवर अदाकारा फिरदौस बेगम इंतकाल कर गईं। और दिसंबर का महीना शुरू होते ही 16 की तारीख जहन में ताज़ा हो जाती है। सानेहा APS के 6 बरस मुकम्मल, जख्म आज भी ताज़ा, तमाम शहीदों को कौम का सलाम। हेडलाइंस आपने जानी, अब खबरों की तफसील। वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा कि सेहत की बेहतरीन सहूलियात की फराहमी अवलीन तरजीह है। सरकारी हस्पतालों को निजी हस्पतालों के बराबर लाना चाहते हैं। महदूद वसाइल के बावजूद PIC पेशावर की तकमील काबिल तहसीन है। वज़ीर आज़म इमरान खान ने PIC की इफ्तिताही तकरीब से खिताब करते हुए कहा कि पेशावर में अभी तक अमराज़ क़ल्ब का कोई हस्पताल नहीं था। लेडी रीडिंग हस्पताल में अमराज़ क़ल्ब वार्ड के नताइज अच्छे नहीं थे। पेशावर में इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी की बहुत ज़रूरत थी। हस्पतालों की तामीर में ताख़ीर पर लागत बढ़ जाती है। अफगानिस्तान से भी मरीज पेशावर इलाज कराने आएंगे। हमने कोरोना के दौरान फंड्स ढूंढे और हस्पताल मुकम्मल किया। इमरान खान का कहना था, जितना भी टैक्स इकट्ठा होता है इसका आधा कर्जों की मद में चला जाता है। अवाम की सेहत का ख्याल रखना हुकूमत की अवलीन तरजीह है। हस्पताल रिफॉर्म्स का मकसद कारकर्दगी बेहतर करना है। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी का कहना है कि हुकूमत को घर भेजने के लिए सिंध हुकूमत की कुर्बानी भी देनी पड़ी तो हम तैयार हैं। लाहौर में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए बिलावल भुट्टो जरदारी का कहना था कि हुकूमत घबराहट और बौखलाहट का शिकार है, क्योंकि हुकूमत जानती है कि उन्हें सेनेट में अक्सरियत नहीं मिल सकती। उनका कहना था कि APS में दहशत गर्दी हमारी यादों में ताज़ा है। इस हुकूमत ने APS के बच्चों को लावारिस छोड़ा, जिसकी मजम्मत करते हैं। कलअदम TTP का एहसानुल्लाह एहसान, जो APS के वाक़े में मुलव्विस था, जेल से निकल कर भगोड़ा बना हुआ है। यह हुकूमत दहशत गर्दों को जेल में डालने में नाकाम है। बिलावल भुट्टो जरदारी का मजीद कहना था कि हमारा मुतालबा यही है कि वज़ीर आज़म 31 जनवरी तक मुस्ताफ़ी हो, क्योंकि हुकूमत अवाम के मुश्किलात में कमी के लिए कोई कोशिश नहीं कर रही। चीनी आटे के बाद सुई गैस का बहरान भी सर उठाने को है। अफराते ज़र में हम खित्ते में सबसे आगे हैं। उनका मजीद कहना था, पूरे पाकिस्तान की आवाज़ है कि इमरान खान को जाना पड़ेगा। वफाकी वज़ीर दाखिला शेख रशीद अहमद ने कहा है कि बिलावल ने इस्तीफों का एटम बम चलाने की धमकी दे दी है, लेकिन मुझे यकीन है वो फुलझड़ी होगी, क्योंकि पीपल्स पार्टी जमहूरी अमल पर यकीन रखती है। इस्लामाबाद में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए वज़ीर दाखिला का कहना था कि FATF से मुताल्लिक वज़ारत दाखिला ने बेहतरी की है और मज़ीद करेगी। साथ ही उन्होंने कहा कि सियासी तौर पर भी वज़ारत दाखिला तमाम अपोजिशन से मुस्बत गुफ्तगू करना चाहती है। सियासी मामलात पर बात करते हुए वज़ीर दाखिला का कहना था कि शहबाज शरीफ और बिलावल भुट्टो जरदारी की कल मुलाकात हुई और बिलावल ने इस्तीफों का एटम बम चलाने की धमकी दी है, लेकिन मुझे यकीन है कि वो फुलझड़ी होगी, क्योंकि पीपल्स पार्टी जमहूरी अमल पर यकीन रखती है। मुस्लिम लीग नून की तर्जुमान मरियम औरंगजेब ने कहा है कि धक्के की मेट्रो और धक्के की हुकूमत नहीं चल सकती। लाहौर में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए मरियम औरंगजेब ने कहा कि वोट चोर सिलेक्टेड जाली वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ पर केस बनाता है। मेडिकल रिपोर्ट पहले इमरान खान साहब के पास जाती है,
انہوں نے کہا کہ عمران خان کے حکم پر شہباز شریف کی رپورٹ دینے میں تاخیر کی گئی اور جو رپورٹ ٹھیک نہیں آ رہی وہ جان بوجھ کر نہیں دی گئی۔ لیگی ترجمان مریم اورنگزیب کا مزید کہنا تھا کہ دھکے کی میٹرو اور دھکے کی حکومت نہیں چل سکتی۔ اور شوبز کی دنیا سے ایک افسوسناک خبر آپ کو دیں، اداکاری کے جوہر دکھانے والی نامور اداکارہ فردوس بیگم انتقال کر گئیں۔ آئیے دیکھتے ہیں اس حوالے سے نرگس صدیقی کی رپورٹ۔ معروف اور سینئر اداکارہ فردوس بیگم کچھ عرصے تک ہسپتال کے انتہائی نگہداشت کے وارڈ ICU میں داخل رہنے کے بعد انتقال کر گئیں۔ فردوس بیگم نے 1960 کے بعد نوجوانی میں فلمی کیریئر کا آغاز کیا تھا۔ وہ پنجاب کے دارالحکومت لاہور میں پیدا ہوئی تھیں۔ پنجابی فلموں سے کیریئر کا آغاز کرنے والی فردوس بیگم کا پیدائشی نام پروین تھا اور انہوں نے 4 دہائیوں کے فلمی سفر میں 150 کے قریب فلموں میں کام کیا۔ فردوس بیگم کو ان کی معروف فلموں ہیر رانجھا، دلاں دے سودے، آنسو، ملنگی اور فانوس سے شہرت ملی۔ فردوس بیگم نے زیادہ تر پنجابی زبان کی فلموں میں کام کیا اور انہیں پنجابی فلموں کی سپر سٹار کا درجہ بھی حاصل رہا۔ فردوس بیگم نے تقریباً 150 فلموں میں کام کیا، جس میں سے 130 پنجابی، 20 اردو اور 3 پشتو فلمیں تھیں۔ اداکاری سے قبل انہیں رقص کی وجہ سے شہرت حاصل تھی، تاہم بعد میں انہوں نے اداکاری سے بھی لوگوں کے دل جیتے۔ فردوس بیگم نے پنجابی کے علاوہ اردو اور پشتو زبان کی فلموں میں بھی کام کیا۔ اس کے علاوہ وہ تھیٹر پر بھی اداکاری کرتی دکھائی دیں۔ فردوس بیگم کے خاندانی ذرائع کے مطابق انہوں نے 2 شادیاں کی۔ ان کی پہلی شادی زیادہ کامیاب نہ ہو سکی۔ فردوس بیگم گزشتہ کئی سالوں سے طویل العمری کے باعث صحت کے مختلف مسائل کا شکار تھیں، جبکہ انہوں نے 1990 سے قبل ہی فلم انڈسٹری کو خیر بات کہہ دیا تھا۔ گزشتہ ہفتے فردوس بیگم کو برین ہیمریج کے باعث لاہور کے نجی ہسپتال کے انتہائی نگہداشت کے وارڈ میں داخل کروایا گیا تھا۔ چند دن تک ہسپتال میں زیر علاج رہنے کے بعد 16 دسمبر کو وہ فانی دنیا سے کوچ کر گئیں۔ فردوس بیگم کے انتقال پر فلم اور ڈرامہ انڈسٹری کی شخصیات نے گہرے دکھ کا اظہار کیا، جبکہ سیاسی اور سماجی شخصیات نے بھی ان کی موت پر افسوس کا اظہار کیا۔ بلٹن کے آخر میں بات کریں گے سانحہ APS کے حوالے سے۔ سانحہ APS کے 6 برس مکمل زخم آج بھی تازہ، تمام شہیدوں کو قوم کا سلام۔ آئیے دیکھتے ہیں اس حوالے سے احسان الہی کی رپورٹ۔ آج 16 دسمبر ہے، بلکہ میں یوں کہوں گا کہ آج پھر سے 16 دسمبر ہے۔ 16 دسمبر 2014 کے دن صفاق دہشت گردوں نے آرمی پبلک سکول میں ظلم اور بربریت کی انتہا کرتے ہوئے 141 گھروں میں صفِ ماتم بچھا دی۔ اس دن APS میں حصول علم میں مشغول طالب علم آڈیٹوریم میں جمع تھے۔ بچوں کو ابتدائی طبی امداد سے متعلق بتایا جا رہا تھا، لیکن کسی کو کچھ علم نہیں تھا کہ چند لمحوں بعد ہر طرف معصوم بچوں کو بے دردی سے شہید کر دیا جائے گا۔ سیکیورٹی فورسز نے 6 گھنٹے سے زائد کے آپریشن کے بعد اسکول کو کلیئر کر دیا۔ اس سانے میں معصوم بچوں سمیت 130 سے زائد افراد شہید ہوئے۔ آج ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اپنی عسکری قیادت اور اداروں پر الزام تراشی کے بجائے ان کے ساتھ کھڑے ہوں اور مل کر دنیا کو یہ پیغام دیں کہ ہم زندہ قوم ہیں۔ کوئی بھی ہمارا حوصلہ ایسے بزدل حملوں سے پست نہیں کر سکتا۔ ہم نے مل کر پہلے بھی دہشت گردی جیسی لعنت پر قابو پایا اور ہم سب مل کر ہر آنے والے بڑے سے بڑے بحرانوں کا مقابلہ کر سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سانحہ APS کے شہداء کے درجات بلند کرے اور لواحقین کو صبر جمیل عطا کرے، آمین۔ رپورٹ آپ نے ملاحظہ کی۔ ٹیلن نیوز کے نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے ٹیلن نیوز۔